अस्सलाम वालेकुम सर। जी खुश आमदेद जामपुर से सलीम साहब आपको। जी सर, मैं सर विरासत के बारे में बात करना चाहता था। सर आजकल जो है बेटों को ज्यादा विरासत दी जाती है और बेटियों को कम तर समझा जाता है। मैं कहता हूँ कि उलमा बैठे हुए हैं कि इस्लाम की रोशनी में हमें बता दें कि बेटियों का भी बराबर हक, क्योंकि बेटी को कमतर समझा जाता है और बेटों को ज़्यादा हक दिया जाता है। जी ये बहुत एक हमारा माशरती मसला है, इशू है कि हम समझते हैं कि बेटी को जब हमने जहेज़ दे दिया तो फिर तकरीबन उसकी विरासत जो बनती थी वो उसको उस सूरत में हमने दे के घर से फारिग कर दिया और उसके बाद फिर हम उससे ताल्लुक़ जो है वो कमज़ोर से कमज़ोर तर करते जाते हैं और वालिदैन के उठ जाने के बाद भाई जो अपनी बहनों के साथ सलूक करते हैं वो भी कतन उसका दीन और शरीयत और इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है। बहरहाल मारूफ़ मानों में मुफ्ती साहबान तो यही हैं, तो ये हम इनके कमेंट लेंगे और आपकी जो बात है वो उन तक पहुंच चुकी है। पहला सवाल ये था कि विरासत में बहनों को हिस्सा जहेज़ की सूरत में माल दे के तो कर दिया जाता। अगर कोई शख्स अपने माल से अपनी बेटी को जहेज़ की सूरत में हिस्सा देना चाहता है तो पहले उसको आगाह करे कि मैं जो तुम्हारी शादी कर रहा हूँ ये तुम्हारे हिस्से में से। लेकिन इस्लाम ने जो नुक्ता नज़र समझाया है, जब तक बाप ज़िंदा है विरासत तकसीम नहीं हो सकती। विरासत की तकसीम के लिए इंसान का फ़ौत होना ज़रूरी है। ज़िंदगी में जो माल तकसीम होता है वो बतौर तोहफ़ा है और तोहफ़े में सारी औलाद बराबर की शरीक होती है और एक जैसा ही हिस्सा होता है। तो इसको जहेज़ के सामान को तोहफ़ा ही समझा जाए और बाद में बेटी को पूरा हिस्सा दिया जाए, इसको इस्लाम ज़्यादा पसंद फरमाता है। और बाद में ताना ना दिया जाए कि तुझे तो इतना दे के हम रुखसत कर चुके हैं। अगर ये ताना दिया जाता है तो गौर करें कि हमने खुद भी तो बाप का माल खाया ना जी, वो किस तरफ चला जाएगा। बल्कि बहुत सा ज़ाया भी किया होता जी, बहुत कुछ किया। और बेटियां उस तरह ज़ाया नहीं करती। ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। मैं चाहूँगा कि एक तासुर या तसव्वुर दुनिया में ये भी है कि जी देखें औरत का हिस्सा आधा है, तो औरत के जो मुख्तलिफ़ जगहों पर जिस तरह हक़ रख दिए गए और हक़ फ़ाइक कर दिए गए बतौर बेटी, बतौर बीवी, बतौर माँ, तो उससे हमें ये भी इस्लाम का जो एक रुझान है औरत को उसके घर में मौसर और मजबूत रखने का, इसके लिए मैं एक गुजारिश करूँगा। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि जब बाहर से बाप आए तो उसको चाहिए कि सामान पहले बेटी को दे। इसके तीन नज़रियात समझाए। नंबर एक, बाप के घर में वो सिनफ़ नाजुक होने की वजह से कमज़ोर है, तो जब बाप पहले देगा तो उसके अंदर हिम्मत और तवानाई पैदा होगी। और आज ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारी ज़िंदगी शार यही रहा और सैयदतुन निसाए अल जन्नत फातिमा ज़हरा आपके साथ जो मोहब्बत आमेज़ आपका ताल्लुक़ था। सफ़र पर जाते तो आखिर में मिलते और बाहर से आते तो पहले उनसे मिलते। सुभान अल्लाह। और दूसरे नंबर पर फरमाया कि सामान पहले बेटी को देने की वजह यह है कि वो आप बाप के घर में मेहमान है तो मेहमान की इज़्ज़त और तौक़ीर हो। तीसरा सबसे अहम वजह कि उसने आगे जाके कुंबे की परवरिश करनी है, अल्लाह, तो इसलिए उसके हौसले को बुलंद करो। तो इस तरह उसका ज़्यादा हक़ है कि उसको माले विरासत में और घर में खूबसूरत तरीके से, आसान तरीके से निपटाया जाए। एक बहुत अहम मौजू जो आज शामिल है, शायद मुझे ख़दशा रह न जाए, ये जो विरासत की तकसीम और इसमें अल्लाह ताला के अहकाम, और हम जहाँ मुख्तलिफ़ मकामात पर बड़ी खौफनाक किस्म की कोताहियाँ हैं हमारे अंदर कि भाइयों की विरासत, बहनों की विरासत, उसको मारने के लिए एक आदमी कोर्ट में चला जाता है, फिर 10-10 साल मुकदमात होते रहते हैं और जिसका कब्ज़ा होता है वो उससे फ़ायदा हासिल करता रहता है। और बड़ी स्मार्टनेस हम दिखा के हम समझते हैं कि शायद इस तरह हम अल्लाह ताला के जो अहकाम हैं उनको पसे पुष्ट डालकर दुनियावी फ़ायदा हासिल करने में शायद कामयाब हो जाते हैं। दो बातें इसमें बड़ी अहम हैं। अगर किसी ने माल देने में कोताही की तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 60 साल की इबादत भी होगी और माल उसने हज़म किया होगा तो अल्लाह ज़ाया फरमाते। और दूसरा फरमाया, अगर किसी ने किसी की ज़मीन का एक बालिश्त हिस्सा भी अपने कब्ज़े में कर लिया तो क़यामत वाले दिन अल्लाह ज़मीन व आसमान का तौक उसके गले में डाल देगा। तो ये ज़हन में रखना है कि अगर हमने किसी का माल अपने पास रखा बतौर ज़ुल्म और ना दिया तो आखिरत में उसकी सज़ा होने वाली है। विरासत की तकसीम कारी का जो उसूल इस्लाम ने समझाया है, सोग के 3 दिन ख़त्म होने के बाद फ़ौरी तौर पे सबसे पहला काम ये करो कि विरासत तकसीम करो। हमारे यहाँ अगर कोई 3 दिन के बाद कह दिए बंटवारा कर ले, कहते हैं लो जी अभी तो बाप की कब्र की मट्टी खुश्क नहीं हुई तो इसको माल का पड़ गया। नाज़रीन, ये बहुत अहम बात है जो हमारे मुफ्ती साहब बता रहे हैं और हमने मुख्तलिफ़ अपनी माशरती रिवायात और अपनी अज़ ख़ुद जो तयन करदा रास्ते हैं उसके सबब
دین کے بہت سے اصولوں کو پس پشت ڈال رکھا ہے، اور پھر اس کے سبب ہم جن مسائل کا شکار ہوتے ہیں اور ہمارا خاندانی نظام اور فیملیز جس طرح متاثر ہوتی ہیں بری طرح اور توڑ پھوڑ ہوتی ہے، اس کا خمیازہ اور اس کا عملی منظر اور مظہر ہم دیکھ رہے ہیں۔ مفتی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ دنیا سے جانے والا جو صاحب وراثت ہے، صاحب جائیداد ہے، اس کے جانے کے بعد 3 دن کے اندر 3 دن کے بعد جب 100 کے دن ختم ہو جائیں تو سب سے پہلا کام وراثت کی تقسیم کاری۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ صدمہ ہوتا ہے، سب کے دل نرم ہوتے ہیں تو مال تقسیم ہو جاتا ہے، اور جو دن گزرتے جاتے ہیں دلوں میں حوصلہ آ جاتا ہے، سختی آ جاتی ہے، کہتا ہے یہ بھی میں نے لینا ہے، یہ بھی میں نے لینا ہے، پھر مال کا وہ انصاف نہیں ہو سکتا جو فوری طور پہ ہے۔ پھر اس کے بعد سب سے اہم مسئلہ یہ ہوتا ہے جو آج کے دور میں ہے کہ بچے جب جوان ہو جاتے ہیں، ماں باپ زندہ ہوتے ہیں، ان کو مال نہیں ملتا تو وہ یہ تقاضا کرتے ہیں ہمارا حصہ دے دیں۔ تو 92 کے توسل سے اور آپ کے توسل سے یہ میں بتانا چاہتا ہوں، بچوں کا ماں باپ کے مال میں کوئی حصہ نہیں ہوتا، وہ تقاضا نہیں کر سکتے آپ ہمیں حصہ دیں، اس لیے کہ وراثت تب بنتی ہے جب باپ وصال کر جاتا ہے۔ جب باپ خود زندہ ہے تو اس کی زندگی میں اس کے مال سے بچوں کا حصہ نہیں ہے۔ ہاں یہ بچے کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے علیحدہ بزنس اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہمیں ادھار دے دیں یا کچھ حصہ دے دیں تاکہ ہم اپنے کام کو سنوار سکیں۔ اگر وہ یہ تقاضا کرتے ہیں کہ ہمارا وراثت کا حصہ دے دیں تو اس کا مطلب ہے وہ زندہ باپ کو مردہ تصور کر رہے ہیں، اور یہ باپ کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے۔ دوسری بات، وراثت کے معاملے میں بعض بچے ناخلف ہوتے ہیں تو ماں باپ ان کو آگ کر دیتے ہیں، اپنی جائیداد سے بے دخل کر دیتے ہیں۔ شریعت اسلامیہ میں باپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اولاد کو بے دخل کرے۔ ایک ولی اللہ ہے، ایک چور ہے، لیکن باپ کے دونوں بیٹے ہیں تو حصے دونوں کو برابر ملیں گے۔ پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ بعض بیٹے یہ کرتے ہیں کہ باپ کی زیادہ خدمت کی یا ماں کی زیادہ خدمت کی تو کہتے ہیں ہمیں حصہ زیادہ ملے گا کیونکہ ہم نے کام زیادہ کیا، حالانکہ اس نے وہ جو خدمت کی اس کا اجر و ثواب تو آخرت میں جنت کی صورت میں ملنا تھا۔ ایک بیٹا کوئی خدمت نہیں کرتا، ایک بہت خدمت کرتا ہے، حصے میں دونوں کو برابری کا حصہ ملے گا، اس لیے کہ تعلق دونوں کا برابری کے ساتھ ہے۔ اور پھر جو بہنوں کو حصہ دیا جاتا ہے اس میں ایک صورت یہ بھی رکھی جاتی ہے کہ حصہ معاف کروا لیا جاتا ہے۔ تو حصہ ایسے نہیں معاف ہوتا کہ آپ پیپر سامنے رکھ کے کہیں کہ اگر ملنا ہے تو معاف کر دو، سائن کر دو کہ ہم نے چھوڑ دیا۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنی بہنوں کے سامنے ان کا حصہ رکھ دو، وہ لے لیں، پھر وہ چاہیں تو تمہیں واپس دے دیں، پھر معافی ہوتی ہے، جبراً معافی نہیں ہوتی۔ اور ہمارے ہاں وراثت میں بہنوں کو جبر کے ساتھ ان سے مال واپس لیا جاتا ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے، اس کے اوپر انتہائی توجہ کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب۔ یہ آج کے موضوع میں سمجھتا ہوں یہ جو اختتامیہ ہے، جو تتمہ ہے آج کے پروگرام کا، اس میں بطور خاص وراثت کے حوالے سے ہمارے ہاں جو بہت زیادہ ناہمواریاں ہیں، اس میں آج کی یہ گفتگو جو ہے اس کو ضرور حرز جاں بنائے اور اپنی قلب و نظر میں اس کو جگہ دیں۔ اور بڑے دردناک مناظر ہم نے یہ بھی دیکھیں، جیسے مفتی صاحب جس کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ بچے والد سے اس کی زندگی ہی میں اس کی جائیداد اپنے نام کرنے کا تقاضا کرتے ہیں۔ دین اور شریعت میں اس چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ وراثت تب ہی تقسیم ہوگی جب صاحب جائیداد دنیا سے رخصت ہو جائے گا۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، اسی سوسائٹی میں یہ درد اور کرب بھی دیکھا ہے کہ اگر کہیں والد اپنی زندگی میں اپنی جائیداد اپنے بچوں کے نام تقسیم کر دیتا ہے کسی اچھے جذبے کے تحت، لیکن اس کے بعد وہ خود کس طرح دربدر ہوتا، یہ بھی دردناک چیزیں ہم نے دیکھی ہیں۔ تو بنیادی طور پر ہم نے 2-1 دن پہلے بھی بات کی کہ ہمارا دین ہیومن سائیکالوجی، انسانی نفسیات کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طرح احکام کی تدریج اور تدوین کرتا ہے اس تک انسانی ذہن نہیں پہنچ سکتا۔ تو بہرحال ہمیں نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے جو عطا کردہ فرامین، جو احکام، جو حدود و قیود اور جو خطوط ہیں انہی پر چلنا چاہیے، اسی میں ہماری بقا ہے۔ علامہ مفتی خلیل احمد یوسفی صاحب، آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ موضوعات بہت نازک تھے، آپ نے بہت مؤثر انداز میں آج کے عنوانات پر بات کی۔